बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं MP सैयद शारिक जमाल। यहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस रखी गई थी PHO के हवाले से, पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल के हवाले से, जो हमारे मुल्क में और ख़ास तौर पे हम सूबा सिंध की बात करेंगे। यहाँ पे हमारे तमाम MPs मौजूद थे जिनका YPF से ताल्लुक़ है, यंग पार्लियामेंटेरियन फोरम से। आज यहाँ पे जो उसके नुकसानात है जो हमारे शहर में आप सब देखते होंगे, आप सबके इल्म में होगा कि आज का जो हार्ट डिज़ीज़ है, हार्ट अटैक है, वो इस हद तक बढ़ गए हैं कि पैदा होने वाला बच्चे के भी हार्ट का इशू उसके साथ होता है। और हम सब ये रोज़ाना की बुनियाद पे एक ऐसी ख़बरें सुनते हैं अपने चाहने वालों की, अपने दोस्तों की, कि भाई वो अभी मेरे साथ था और बस उसको हार्ट अटैक आया है, वो थोड़ी देर में बस उसका इंतकाल हो गया। और ये हमारे आजकल माशरे का सबसे बड़ा इशू बना हुआ है और इस तरफ हमारा ध्यान, हमारी हुकूमतों का ध्यान नहीं है। तो इसी हवाले से आज CPDI ने एक कॉन्फ्रेंस रखी थी अवारी टावर में, और इंशाल्लाह हम सब उसका पार्ट बने हैं और हमने उसमें इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया है। और ये वो टॉपिक है कि हम सबको, हमारी जो प्रेसिडेंट हैं YPF की, मारवी फसी साहिबा, उनको भी ये टॉपिक पे उन्होंने सीरियस लिया है। और इंशाल्लाह इन फ्यूचर जैसे ही हमारे असेंबली सेशन शुरू होते हैं, हम अपनी YPF की मीटिंग में भी इस इशू को जो है डिस्कस करेंगे और हम इस पे बहुत जल्द जो है एक रेजोल्यूशन लाने जा रहे हैं सिंध असेंबली में। और जैसे ही इंशाल्लाह हम उसको मुश्तरका तौर पे पास कराएंगे तमाम पार्टीज़, जिसमें PTI भी है, MKM भी है, जमात इस्लामी भी होगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी होगी। तो हम इंशाल्लाह इसको पास करा के फिर इसको कानून साजी की तरफ, बिल की तरफ लेके जाएंगे और इंशाल्लाह इस इशू से अपने आने वाली नस्लों को, अपने बच्चों को, ख़ुद को इससे महफूज बनाएंगे। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मैं फ़रा अज़ीम शाह, मेंबर प्रोविंशियल असेंबली बलूचिस्तान और जनरल सेक्रेटरी विमेन पार्लियामेंट्री कॉकस। आज हम सरीना होटल कोयटा में मौजूद हैं और CPDI की तरफ से एक जो सेशन है, ब्रीफिंग सेशन है, उसका इनेकाद किया गया है फॉर द पार्लियामेंटेरियंस। खैर, इस मसले पर हमारी गहरी नज़र पहले से ही है, लेकिन और मज़ीद जो जानकारी है वो आज इस सेशन के थ्रू हमें मिली है कि किस तरीके से ये जो आर्टिफिशियल घी है या आर्टिफिशियल ऑयल है जो फैक्ट्रीज़ में बन रहा है आर्टिफिशियल तरीके से और गैर मेयारी तरीके से, और फिर उसके अंदर जो केमिकल का इस्तेमाल किया जा रहा है वो किस हद तक मुज़हर सेहत है आम पब्लिक के लिए। तो आज मैं अपने इस मैसेज के थ्रू अपनी तमाम जो पाकिस्तानी कौम है उनकी तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहती हूँ, जो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, खैर हम पार्लियामेंटेरियंस भी, ये बहुत अहम इशू है क्योंकि इससे बहुत संगीन किस्म के जो हेल्थ इश्यूज़ हैं वो लोगों को दरपेश हैं, जिसपे आपकी हार्ट की डिजीज़ हैं, जिससे आपका बेवजह का मोटापा भी है। और फिर आप जान सकते हैं कि जो हार्ट डिजीज़ हैं और जो मोटापा है उससे और कई तरह की जो बीमारियां हैं वो जन्म लेती हैं। तो ये बहुत अहम इशू है, इसको हम अपनी असेंबली के फ्लोर पे भी उठाएंगे और बाकायदा तौर पे इस पे कानून साजी होनी चाहिए। और जो मुज़हिर सेहत ऑयल्स फैक्ट्रीज़ में बन रहे हैं गैर मेयारी तरीके से, उस पर पाबंदी आयद होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम बिलाल जदून है, मैं कराची से MPA हूँ। आज यहाँ CPDI ने एक बहुत अच्छा सेमिनार ऑर्गेनाइज़ किया था जिसमें हमारे जो ऑयल्स हैं और ये बनस्पति है, इसमें PHO ऑयल यूज़ होता है जो सेहत के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आज हमारी बड़ी अच्छी अवेयरनेस हुई इस हवाले से और हम इंशाअल्लाह अपने YPF के प्लेटफॉर्म से सिंध असेंबली में इसके अगेंस्ट एक रेजोल्यूशन भी लेके आएंगे और लोगों में अवेयरनेस भी देंगे। आज इन्होंने हमें अवेयरनेस दी और हमें पता चला है कि कैसे ये जो हम कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं इसमें लोगों की सेहत के साथ ये जो ऑयल यूज़ होता है उससे खेला जा रहा है। तो ये हमारे मुल्क में एक अलमिया है और आने वाली नस्लों के लिए ये बहुत नुकसानदेह होगा अगर आज हम इसको नहीं रोकेंगे। तो हम इंशाअल्लाह सिंध असेंबली का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते हुए इसके ख़िलाफ़ रेजोल्यूशन भी लेके आएंगे और कानून साजी भी करवाएंगे ताकि हम अपना और अपने आने वाले बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर और महफूज बना सके। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आप देखेंगे इस पर कानून साजी होगी। बहुत शुक्रिया। Today I have attended a consultative session with parliamentarians and CPDI. इस सेशन में इन्होंने जो PHOs और ट्रांस फैटी एसिड्स की बारे में अवेयरनेस भी दी और इस सेशन में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से, फूड अथॉरिटी से और जो पनाह है जो ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने भी अपनी अपनी रिप्रेजेंटेशन दी और हमें पार्लियामेंटेरियंस को ये बताया कि हाउ डेंजरस या
ہاؤ ہیومن ہیلتھ کے لیے کتنے یہ انجوریس ہے جو یہ پی ایچ اوز ہیں، یعنی جو پارشلی ہائیڈروجنیٹڈ آئلز ہیں. پارشلی ہائیڈروجنیٹڈ آئلز مینز کسی بھی آئل کو جب یہ گھی کی شیپ میں چینج کرتے ہیں تو اس میں ہائیڈروجنیشن کرتے ہیں. ہمارا مقصد یہ ہے کہ وہ جو پروسیس ہے ہائیڈروجنیشن کا اس کو ختم ہونا چاہیے. اس سے جو یہ ٹرانس فیٹی ایسڈز ہیں یہ جو بنتے ہیں ہیومن ہیلتھ کے لیے دوز آر ویری ڈینجرس. ہارٹ اٹیکس اور ہارٹ کے ایشو کے علاوہ ملٹیپل ٹائپ آف ڈیزیزز جو ہیں اس سے ہو رہی ہیں ہیومن بینگ میں، اور باقی کافی سارے ملکوں نے اس کو بین کر دیا اس پروسیس کو. اور ہمارے ملک میں بھی جو اچھی برانڈز ہیں یعنی ڈالڈا ہے یا تلو ہے یا فیو ادر گڈ برانڈز، انہوں نے یہ پروسیس چینج کر دیا ہے. انہوں نے اب یہ پروسیس ایلیمینیٹ کر دیا اپنی انڈسٹری سے. ہماری درخواست ہے ان لوگوں سے جنہوں نے ابھی تک یہ پروسیس اپنی انڈسٹری اپنے بزنس سے ختم نہیں کیا کہ وہ بھی اپنے بزنس سے یہ والا پروسیس گھی بنانے کا ختم کریں. اور ہم ایز اے پارلیمنٹیرین اس پہ کوشش کریں گے کہ جو ابھی ایک ریگولیشن بنا ہے اور وہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے اندر PSQCA جو ادارہ ہے اس نے ایک سٹینڈرڈ بنایا ہے، اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے اگر قانونی طور پہ اس کو کوئی پشت بنائی یا اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہوگی تو وی ول آلسو برنگ سم لیجسلیشن یا کوئی اس کو ضرور سپورٹ کریں گے. لیکن یہ چونکہ ہیومن ہیلتھ کا معاملہ ہے اور اس کے بنانے میں اور پروسیس چینج کرنے میں بہت ہی مارجنل یعنی معمولی ہیلتھ معمولی فائنینشیل افیکٹ ہے، تو ہماری ان لوگوں سے جو یہ والا گھی بنا رہے ہیں ان سے یہ بڑی درخواست ہوگی کہ وہ ہیومینٹی کے لیے، اللہ کے لیے، لوگوں کی ہیلتھ کے لیے اس پروسیس کو خود سے چھوڑ دیں اور نئے پروسیسز جو ہیومن ہیلتھ کے لیے خطرناک نہیں ہیں، انجوریس نہیں ہیں، اس پروسیس سے اپنا گھی بنائیں اور اپنا بزنس جاری رکھیں. تھینک یو سو ویری مچ. CPDI ایک بہت ہی اہم ٹاپک ٹرانس فیٹس اینڈ پارشلی ہائیڈروجنیٹڈ آئلس جس کے حوالے سے جو ہے ممبر آف دا پروونشل اسمبلی بلوچستان کو جو ہے وہ کراچی میں بھی ایک 2 روزہ جو ہے وہ ٹریننگ دی گئی تھی کہ کیسے یہ ٹرانس فیٹس جو ہے وہ ہماری جو سوسائٹی میں لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ مختلف قسم کی بیماریوں میں مبتلا کر رہے. ڈائبٹیز ہے اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہم جو چیزیں کھا رہے ہیں ان کے جو ہے وہ سائیڈ ایفیکٹس کیا یا ان میں جو ہے وہ کیا وہ ملا کر دیتے ہیں. لائک بیکری آئٹمس ہے آپ کے، باقی جو ہائیڈروجنیٹڈ آئلس ہے جس کو ہم ایز اے ویجیٹیبل آئل یوز کرتے ہیں یا جس کو ہم ایز اے کینولا آئل یوز کرتے ہیں، تو وہ ہماری صحت کے لیے جو ہے وہ کتنے مضر ہے اور کتنے نقصان دہ ہے. اس کے حوالے سے آج کوئٹہ میں ایک ورکشاپ یا ایک کنسلٹیشن کا جو ہے وہ انعقاد کیا گیا ہے CPDI کی جانب سے. ہم اس پہ جو ہے وہ ایک یونینیمس جو ریزولوشن ہے وومن پارلیمنٹری کوکس کی طرف سے ہم ڈرافٹ کریں گے. ہم اس کو انشاءاللہ آنے والے اسمبلی سیشن میں جو ہے وہ پیش کریں گے اور ہم امید رکھتے ہیں کہ جب یہ پاس ہوگا تو بلوچستان کے عوام جن کو جو ہے ان چیزوں تک رسائی نہیں ہوتی ہے کہ انفارمیشن تک کہ ہم جو کھا رہے ہیں جو ہمارے بیکری آئٹمز ہے یا آئلز ہے یا باقی جتنی چیزیں ہیں تو اس میں جو ہے وہ کیا کیا وہ انگریڈینٹس ہے جو ہمارے لیے جو ہے وہ خطرناک ہے ہماری صحت کے لیے. اور جتنی بلوچستان چونکہ ایک واسٹ ایریا ہے وہاں پہ جو ہے ایک اسکیٹرڈ پاپولیشن ہے تو وہاں جو ہماری کمیونٹی لیولز پر ہے فار فلنگ ایریاز میں جتنے ہمارے گراس روٹ لیولز پر جو لوگ ہیں ان تک ہم یہ رسائی جو ہے انفارمیشن جو ہے وہ ہم پہنچانا چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے ایسی چیزوں کو جو ہے اوائڈ کریں. اور ضروری یہ ہے کہ آپ کا جو ہے کیئر لازمی ہے میڈیکیشن سے. اور بلوچستان جہاں پر بیماریاں آلریڈی ایگزسٹ کر رہی ہے تو اگر ہم تھوڑی سی کیئر یا احتیاط کریں گے شاید ہم بہت سی بیماریوں سے جو ہے وہ محفوظ
محفوظ رہ سکے. ایک دفعہ پھر CPDI کا شکریہ, اور یہاں پر جتنے ممبرز آئے ہیں ہم ان کے اپریشیٹ کرتے ہیں کہ آپ جو ہے ایسے ٹاپکس کو جو ہے اٹھا کر ہمارے سامنے جو ہے رکھتے ہیں, یا ہمیں جو ہے ان کے بارے میں آگاہی دیتے ہیں جن تک شاید ہماری جو ہے وہ سوچ, یا جن تک شاید جو ہے ہمارا جو ذہن ہے وہ نہ پہنچ سکے. تھینک یو سو مچ.